चौधरी जमील अहमद तबस्सुम साहब 2005 के जनरल इलेक्शन में जो इससे पहले इलेक्शन हुए थे, आपकी जमात आल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने ऐलान किया था कि हम कैंपेन कर रहे हैं, ऑफिशियली अलायंस कर रहे हैं लेबर पार्टी की कैंपेन में। बाकायदा जो है ना लेबर पार्टी को जिताने के लिए, उनको जितवाने के लिए, उनको विन करवाने के लिए बाकायदा जलसे भी हुए, उनके जलसों में भी गए। ये आपकी पार्टी का फैसला था, सदर जमात सरदार अतीक अहमद खान का फैसला था कि आपके साथियों ने यहां खुद बैठकर फैसला किया था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शराज साहब, सबसे पहले मैं आपका और पूरी जो है तकबीर मैनेजमेंट का शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने हमें ये मौका फराहम किया, और एक ऐसे वक्त पर कि जो अब 2-4 दिन बाकी रह गए, 2-3 दिन रह गए यहाँ इलेक्शन बरतानिया में होने को है, तो एक अपने जो हमारी जो व्यूज है वो अब सामीन तक जो है ना वो बताए जा सके। जो आपने ये पूछा कि पिछली दफा जो 2005 में जो इलेक्शन हुए, वो हकीकत तो ये है कि उस वक्त के जो हमारे यहाँ बरतानिया में जो सदर थे उनकी पर्सनल एक रिकमेंडेशन थी जिसके साथ इत्तेफाक किया गया, और जो है वो पिछले इलेक्शन में ही हुआ। लेकिन हमारी जो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की जो पॉलिसी है वो अक्रॉस द पार्टीज है। अभी क्रॉस द पार्टी है, लेकिन पिछले 2005 में जो इलेक्शन हुए थे उसमें सिर्फ लेबर पार्टी की हमायत की गई थी। उसमें जैसे मैंने गुजारिश की कि उस वक्त के जो यहाँ सदर थे उनकी अपनी पर्सनल जो है ना वो, लेकिन उन्होंने मुशावरत की, उनकी जो वो उनकी रिकमेंडेशन थी। तो यकीन जो आदमी लीड करता है फिर उसके साथ उसके साथ जो है ना वो। लेकिन लेबर पार्टी ने मसला कश्मीर के हल के लिए पिछले 5 सालों में क्या पेशरफ्त दिखाई है? देखिए जी शराज साहब, इसमें अगर आप लेबर पार्टी के हवाले से आप बात करें, यहाँ जैसा गालिब साहब ने भी बात की है, हकीकत यह है कि लेबर पार्टी ने, अगर आप निचली अगर इसकी बैकग्राउंड देखें तो 79 में जो सबसे पहले काउंसलर बने ब्रैडफोर्ड से, वो मोहम्मद अजायब साहब जो थे वहां से वो बने, और फिर 85 में वो मेयर बने। तो इस तरह जो सबसे पहले मेयर जो थे यहाँ पर वो भी लेबर पार्टी के उस प्लेटफॉर्म से बने। और उसके बाद फिर हाउस ऑफ कॉमन में जब चौधरी सरवर साहब गए ग्लासगो से, ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बने और हाउस ऑफ कॉमन में गए, उनका भी तल्लुक जो था वो लेबर पार्टी में था। फिर हाउस ऑफ लॉर्ड्स में हमारे लॉ नज़ीर साहब जो है जब वो भी गए तो उनका तल्लुक भी जो है ना वो लेबर पार्टी से था। तो मैं ये समझता हूँ कि इसमें कोई शक की बात नहीं है कि लेबर पार्टी जो है वो पायनियर है, और उन्होंने हम लोगों को, हमारी कम्युनिटी को ये मौका फराहम किया कि जो मेन स्ट्रीम जो पॉलिटिक्स है यहाँ बरतानिया के अंदर, उसमें उन्होंने हमारे लोगों को मौका फराहम किया। और फिर आपने देखा कि जो पिछले इलेक्शंस थे जिसमें 4 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हाउस ऑफ कॉमन्स में गए, और वो सब जो है लेबर पार्टी के प्लेटफॉर्म से गए, और वो सेफ सीट्स जो थी उस वक्त उन्होंने जो है ना लेबर पार्टी ने लोगों को दी। और ये बड़ी खुशहाल बात है कि इस वक्त, जैसा जो है ना पहले भी जिक्र किया गालिब साहब ने, कि इस वक्त हमारे लोग अक्रॉस द पार्टीज हैं, लेबर पार्टी में भी है, कंजर्वेटिव में भी है, और लिबरल में भी है। और अब जो हालात हैं वो मैं इस तरीके से आपसे गुजारिश करना चाहूंगा कि एक वक्त ये था कि जब हम ये सोचते थे कि हमारी कम्युनिटी ने, हमारे जो मसाइल हैं, हमारे 2 किस्म के मसाइल हैं हमारी जो कम्युनिटी यहाँ पर। एक तो हमारा मसला है वो जब हम उसको कश्मीर के तनाज़ुर में देखते हैं, क्योंकि बासित कश्मीरी जब हम यहाँ रह रहे हैं तो हम चाहे जितने भी पुरसकून तरीके से सब भी लाजमात जिंदगी के हमें मुयसर हों, हम जब तक हमारे वो बहन भाई जो मकबूजा कश्मीर में इस वक्त जो हिंदुस्तान की वहां पर ह्यूमन राइट्स वायलेशन और ये सब जो मामलात वहां हो रहे हैं, और जब तक वो बंद नहीं होते हम सुकून से कश्मीरी कहीं भी दुनिया में वो बैठ नहीं सकते। तो मैं जो गुजारिश करना चाह रहा था कि पहले तो हमारा मौका ये होता था कि जाके बरतानिया के अंदर लॉबिंग करें, और वो जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से जो अक्सर जो है ना हमारी अपनी कम्युनिटी से लोग नहीं होते थे उनके साथ लॉबिंग करें। और आज अल्लाह का शुक्र है कि हम ग्रास रूट्स पे हमारी कम्युनिटी जो है वो मौजूद है, और हर हाउस ऑफ कॉमन्स, हाउस ऑफ लॉर्ड्स और हर प्लेटफॉर्म पर हमारे लोग मौजूद हैं। तो जरूरत इस चीज की है कि अब हम मजीद उनमें इजाफा कैसे कर सकते हैं, जो कि अपनी नुमाइंदगी बहसीयत की बात मजीद आगे करेंगे। जाहिर मुनव्वर साहब, मसला कश्मीर के बारे में इलेक्शन के मौके पर कश्मीरियों के लिए लॉबिंग करना क्यों इतना ज्यादा जरूरी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं तकबीर टीवी का आपकी वसात से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि उन्होंने मेरे वतन के हवाले से यहाँ एक प्रोग्राम मुरतब किया है। और ये आपका अपना टीवी है तकबीर? मेहरबानी, शुक्रिया। और इसके बारे में हमारे तबसरे सुनने के लिए या इसके बारे में और बातें करने के लिए बुलाया है।
سب سے پہلے میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ عرصہ دراز سے ہم اس ملک میں رہ رہے ہیں اور میرا خیال ہے کہ سب سے زیادہ کشمیری جو ہیں وہ لیبر پارٹی کے ووٹر تھے کسی زمانے میں، ٹھیک، اور سب سے زیادہ ان کی یہ توقعات تھی لیبر پارٹی سے کہ ہمارا جو امیگریشن کا مسئلہ ہے وہ، اور سب سے زیادہ وطن کشمیر جو آزاد نہیں ہے، اس میں جو بیرونی قوتیں ہیں اس پر قابض ہیں، ان کو کسی نہ کسی حالت میں آزاد کرانا ہے۔ چونکہ اس برطانیہ کی جو لیبر پارٹی ہے اسی کا وہ سلسلہ پچھلا جڑا ہوا ہے کشمیر کی آزادی سے بھی، انہی کی وجہ سے یہ سارا جو دینگا مچتی ہوئی ہے۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ کشمیریوں کو کسی بھی پلیٹ فارم پر وہ ہوں، کسی بھی پارٹی میں کسی بھی پارٹی میں کہاں بھی، جہاں کہیں بھی ہو، جہاں لوکل کہیں بھی لیول ہوں، پر ہو، جس طرح سے پارٹی بھی میں ہو، انوالومنٹ ہو، لیکن لابنگ ضرور کریں۔ لابنگ ضرور کریں کہ کشمیر کا اب وقت آ گیا ہے کہ ہمیں گھر پر نہیں بیٹھنا، ٹھیک، اب ہم نے صرف دعوتیں نہیں کھانی، اب ہم نے اچھا کام کرنا ہے، اور کوئی بھی کینڈیڈیٹ ہے کسی بھی وہ پارٹی میں ہے اس کے ساتھ بیٹھ کر یہ بات کرنی ہے فیس ٹو فیس کہ دیکھیں اب کشمیر کے بارے میں آپ کے مینیفیسٹو میں ہے یا نہیں، آپ نے وہ کام کرنا ہے، سوال کرنا ہے ان سے، اور ان سے جواب بھی لینا ہے، اور کمٹمنٹ ان سے لینی ہے کہ آپ نے کشمیر کے بارے میں کون سا قدم، راست قدم کون سا اٹھایا ہے، یہ ان سے ہم نے پوچھنا ہے، ہر حالت میں پوچھنا ہے۔ آپ کیا کر رہے ہیں اس بارے میں؟ میں سمجھتا ہوں کہ میں کسی بھی لوکل سیاسی جماعت سے کبھی منسلک نہیں رہا، لیکن مختلف لیڈروں سے ملتا رہا ہوں، لیکن پچھلے 5 سال سے میں لیبڈم میں جو ہے نا یہ اس کا میں ممبر ہوں، اور اسی حوالے سے ہمارا ایک کینڈیڈیٹ ہے ہمارے، وہ بھی اسی پارلیمنٹ کے کینڈیڈیٹ ہیں، لیکن ان سے بھی ہم نے یہی کمٹمنٹ لیا ہے کہ آپ اگر ون ہو جائیں، وہاں پر پہنچیں گے تو سب سے پہلے جو ہم نے آپ سے پوچھنا ہے وہ کشمیر کے بارے میں پوچھنا ہے کہ آپ وہاں پر بیٹھ کر اس کے لیے کیا کر رہے ہیں۔ غالب صاحب، مسئلہ کشمیر پر مسلم کانفرنس نے حمایت کی تھی پچھلی دفعہ، آپ بھی جزوی طور پر لوگوں کی آپ نے بھی حمایت کی تھی، مجھے یاد ہے، لیبر پارٹی میں بھی شامل ہیں، ساری دوسری پارٹیوں میں بھی، کوئی فالو اپ ہوا ہے؟ آپ نے کوئی ریکارڈ رکھا ہے کہ ان لوگوں نے کچھ ہماری مدد کی ہے پچھلے 5 سالوں میں؟ یہ جو سوال آپ کا بڑا امپورٹنٹ سوال ہے کہ پچھلے الیکشن سے پہلے یہاں کل جماعتی بین الاقوامی کشمیر رابطہ کمیٹی نے لندن میں ایک میٹنگ کی تھی جس میں ساری جماعتیں تھیں، مسلم کانفرنس بھی تھی اور ساری جماعتیں تقریباً تھیں۔ اس میں ہم نے یہ فیصلہ لیا تھا کہ ہم کسی ایک پارٹی کو سپورٹ نہیں کریں گے، یہ فیصلہ لے لیا تھا اور یہ ریکارڈ پر موجود ہے۔ اور اس کے بعد دوسرے دن ہی جا کر مسلم کانفرنس نے پہلے جا کر پریس کانفرنس کی، ہم لیبر پارٹی کو سپورٹ کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو اسی میں سمجھتا ہوں کہ اس کو وعدہ کرنا بڑا ضروری ہے کہ جب ہم نے ایک فیصلہ لے لیا ہے کہ ہم کراس پارٹی اور سب لوگوں سے ملیں گے، اور سب لوگوں کو جہاں کہیں بھی اچھے کینڈیڈیٹ ملیں گے یا جن کا ماضی میں کچھ اچھا کردار تھا ان کی ہم حمایت کریں گے، مگر ایسا ہوا نہیں۔ اور پھر یہ ہوا کہ ہماری اپنی پھر جو ہے وہ چونکہ ہمارا اپنا ہاؤس ان آرڈر نہ رہا پھر، اور مسلم کانفرنس چونکہ ایک بڑی جماعت بھی ہے اس ملک کے اندر، چونکہ ایک برسر اقتدار جماعت ہے آزاد کشمیر میں، پچھلے 60 سالوں میں تو زیادہ عرصہ جو ہے مسلم کانفرنس کی اقتدار میں یہ لوگ بھی ہیں، تو اس حوالے سے وہ جو ہے ہمیں پھر وہاں ایک نقصان ہوا ہے۔ تو بہرحال یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب ہم دوسروں سے حمایت لینے سے پہلے ہمیں خود دیکھنا ہوگا کہ ہماری اپنی کتنی کمٹمنٹ ہے۔ ہم خود جو ہے وہ کوئی فیصلہ کرتے ہیں، کوئی معاہدہ، ہم ہندوستان سے تو کہتے ہیں کہ ہم معاہدے پر عمل نہیں ہو رہا ہے، یونائٹڈ نیشن عمل نہیں کرتی ہے، ہم خود دیکھنا ہے کہ ہم خود بکھرے ہوئے ہیں، جب کوئی معاہدہ کرتے ہیں، کوئی بات کرتے ہیں، کسی جگہ بیٹھ کر ایک فیصلہ کر لیتے ہیں، اس پر خود کتنا عمل درآمد کرتے ہیں۔ تو چونکہ یہ ایشو جو ہے یہ کشمیری جماعتوں کا بھی ہے، مگر ہمارا بہت بڑی کشمیری کمیونٹی ہے، اور اس کے ساتھ ہماری پاکستانی کمیونٹی بھی ہے، اور اس کے ساتھ ہمارے وہ جو لوگ آزادی پسند ہیں، جو جمہوریت پسند ہیں، جو رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کو سمجھتے ہیں، وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمارے ساتھ ہیں، مگر ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ ہماری اپنی کوتاہیاں، ہماری اپنی کمزوریاں، میں یہ بنیادی طور پر یہ سمجھا کہ یہ ہماری اپنی کوتاہیاں اور کمزوریاں اور ہمارا اپنا ہاؤس ان آرڈر نہ ہونے کی وجہ سے بھی یہ ہوا ہے، یہ ہمیں یہ رزلٹ نکلے۔ غالب صاحب، اسی بات کو ہم آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ۔ ناظرین، پروگرام میں ایک بریک کا وقت ہوا ہے، بریک کے بعد دوبارہ جو ہے حاضر ہوتے ہیں۔